अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। नदीम लतीफ़ ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से आज इंशाल्लाह हम लोग जो टॉपिक आप लोगों के लिए लेके आए हैं वो टॉपिक है ग्रहण के दौरान वो खूबसूरत ज़ोडिक साइंस की जिनकी ज़िंदगी में, जिनके मुकद्दर में किस्मत का सितारा अरूज और बुलंदी की तरफ जाना शुरू होगा। स्पेशली तौर के ऊपर आपने अमूमी तौर पे ग्रहण के बारे में तो ये सुना होगा कि ग्रहण खराबी लाता है, परेशानी लाता है, मसाइल लाता है, मुश्किलात लाता है। नो डाउट, बिल्कुल लेके आता है। लेकिन उन ज़ोडिक साइंस के लिए जिनके ज़ायचे में ग्रहण कमज़ोर घरों में नहीं लग रहा होता। लेट्स सपोज़ अगर कोई ज़ोडिक साइन है, एरीज़, टॉरस, जेमिनी, ग्रहण लग रहा है उनके फाइनेंस के हाउस में तो उनको पैसे के एतबार से नुकसान दिलाएगा। ग्रहण लग रहा है उनके इज़्ज़त के घर में तो उनको रिस्पेक्ट के एतबार से प्रॉब्लम करवाएगा। उनकी साख में, लोगों की नज़रों में कहीं न कहीं पे उनका इमेज नीचे लेके आएगा। ग्रहण लग रहा है अगर आपके मुलाज़मत के घर में ग्रहण लग रहा है, अगर आपकी औलाद के घर में ग्रहण लग रहा है, अगर आपके मोहब्बत के घर में, शादीशुदा ज़िंदगी के घर में, आपके अपने ज़ाती हाउस में, तो आपको ज़िंदगी में उन एस्पेक्ट्स, उन पर्सपेक्टिव ऑफ लाइफ़ से आपको प्रॉब्लम्स दिलवाएगा। तो बहुत ज़रूरी होता है ये देखना कि ग्रहण लग किस हाउस में रहा है। अब चूँकि हम प्रोग्राम करते हैं अकॉर्डिंग टू वैदिक स्कूल ऑफ थॉट, और अकॉर्डिंग टू वैदिक स्कूल ऑफ थॉट जो कि नेचुरल एस्ट्रोलॉजी है, जिस खित्ते में हम रहते हैं यहाँ पे रहने वाले लोगों के ऊपर नेचुरली तौर के ऊपर ये प्रेडिक्टिव एस्ट्रोलॉजी ज़्यादा इम्प्लीमेंट होती है। तो इस लिहाज से ये जो ग्रहण लग रहा है 17 तारीख को पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक देखा जाए अप्रॉक्सीमेटली इसने कुछ ढाई से पौने 3 बजे के करीब स्टार्ट होना है दिन के टाइम, और तकरीबन को 7:30 बजे के करीब ये ख़त्म हो जाएगा। अब चूँकि ये पहला साल का जुज़वी शमसी ग्रहण है, पार्शियल इक्लिप्स है, तो ये चीज़ ज़हन में रखिएगा कि अंधेरा तो कहीं नहीं होगा। लेकिन कुछ रीजन्स में जहाँ पे आप पाकिस्तान के अलावा कुछ ऐसे रीजन्स होंगे कि जहाँ पे ये आपको पार्शियली तौर के ऊपर नज़र आएगा। आप इसको हालादार ग्रहण की शक्ल में कुछ खित्तों में दुनिया में देख पाएँगे, लेकिन ज़्यादा प्रोमिनेंटली तौर के ऊपर अगर आप इसको देखना चाहेंगे तो आपको ऑब्वियसली नासा की वेबसाइट्स के ऊपर, उनके सर्वर्स के ऊपर आपको ये नज़र आएगा, बिल्कुल लाइव टेलीकास्ट होता हुआ। अब इस ग्रहण का इम्पैक्ट अगर हम लोग देखें तो मेरे पास 9 बुरूज ऐसे हैं कि जिनके लिए ग्रहण शदीद एहतियात लेके आ रहा है। तो आज के प्रोग्राम में जिन ज़ोडिक साइंस का ज़िक्र हम लोग करेंगे, आप लोगों ने अगर उस ज़ोडिक साइन में आप फ़ॉल नहीं करते, तो आपने इस प्रोग्राम को एंड तक सुनना है, और अगर आप आप उस ज़ोडिक साइन में फ़ॉल नहीं कर रहे, वो ज़ोडिक साइन आपका नहीं है जो मैंने आज के प्रोग्राम में बताया, तो फिर आप लोगों ने शदीद एहतियात करनी है डिसीजन मेकिंग में। किसी को पैसा देते हुए, किसी पे एतबार करते हुए, किसी की राय को अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हुए, कोई ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन करते हुए, इन्वेस्टमेंट्स करते हुए, पॉन्ज़ी स्कीम का खदशा है, कोई स्कैम हो सकता है, किसी जगह के ऊपर फ्रॉड होने के चांसेस हैं, खुदा न खास्ता रोड के ऊपर जाते हुए कोई एक्सीडेंट होने के चांसेस हैं। सदका ज़रूरी है, एहतियात ज़रूरी है, और एक और रेमेडी जो कि मैं आपको प्रोग्राम के लास्ट में बताऊँगा। अब हम उन ज़ोडिक साइंस की बात करते हैं कि जिन ज़ोडिक साइंस को ये ग्रहण फ़ायदा देगा। ये ग्रहण ज़िंदगी में कामयाबी, खुशबख्ती, राहत, पुरसकूनियत लेके आएगा। अब इस कैटेगरी में सबसे पहला जो ज़ोडिक साइन आता है वो है कैंसर बुर्ज सरतान। कैंसेरियंस वालों की बात की जाए तो कैंसेरियंस वालों की ज़िंदगी में ये ग्रहण चूँकि लग रहा है उनके कमज़ोर घर में, उनके ख़राब घर में, तो कैंसेरियंस वालों की ज़िंदगी में बीमारी से उनको निजात दिलाएगा। कैंसेरियंस वालों की ज़िंदगी में ऐसे हासिद किस्म के लोगों से उनको निजात दिलाएगा जो कि उनकी ज़िंदगी में विरासती मसाइल का सबब बन रहे हैं, जो कि उनकी ज़िंदगी में विरासती तौर पे प्रॉपर्टी में किसी तौर पे हर्डल क्रिएट कर रहे हैं। ऐसे लोगों से निजात दिलाएगा जो कि उनकी ज़िंदगी में कोर्ट कचहरी लिटिगेशन से जुड़े हुए अमूर में चीज़ें उनकी फ़ेवर में नहीं होने दा रहे, चीज़ों को प्रोलॉन्ग कर रहे हैं, डाइवर्टेड कर रहे हैं, उनके खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, उनकी इज़्ज़त, उनकी रिस्पेक्ट, उनकी पर्सनैलिटी को किसी तौर पे अफ़ेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे अफ़राद कैंसेरियंस आप लोगों को मुबारक हो कि आपकी ज़िंदगी से निकलने जा रहे हैं, और आपकी ज़िंदगी में चीज़ें इंशाल्लाह ज़हनी तौर पे पुरसुकून हो जाएँगी। अब कैंसेरियन की बात अगर हम लोग देखें तो कैंसेरियन के लिए एक और बहुत अच्छी चीज़ है, जो कि इसी ग्रहण के करीब-करीब है, और इसी ग्रहण का असर अभी ख़त्म नहीं होने पाएगा कि वो खुशबख्ती भी आप लोगों की ज़िंदगी में आएगी, और वो खुशबख्ती है डोमिनेंसी, खुद एतमादी, खुद मुख्तारी, अपनी ज़िंदगी में लोगों को ब्लेस्ड करना, फ्रंट फुट के ऊपर रहते हुए हर मसले को सॉल्यूशन की तरफ लेके जाना, हर ज़िम्मेदारी को बहुत अच्छे अंदाज में परफ़ॉर्म करना। आप लोगों की बेसिकली कमज़ोरी ये है कि आप जितने मासूम हैं, आप लोगों को भी मुरव्वतन उतने ही ज़्यादा मासूम समझ लेते हैं, और यही वजह है कि आप लोगों से अक्सर अमूमी तौर पे धोखा भी खा जाते हैं।
تو اس چیز کے اعتبار سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا چیزوں کو سمجھنے کا موقع ملے گا. آپ لوگوں کو زندگی میں کچھ لوگوں کو انکار کرنا سیکھنا آئے گا. آپ لوگ اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ اس اقدام یا بولڈ اقدامات کی طرف آنا شروع ہوں گے کہ آپ زندگی میں کچھ لوگوں کو کیٹیگرائز کر سکیں. تو یہ گرہن آپ کی زندگی میں جہاں پہ مزید خوش بختیاں لا رہا ہے، وہیں پہ دیگر پلانٹری پوزیشنز آپ کے نیچر اور مزاج میں ڈومیننسی، پازیٹیوٹی، خود اعتمادی، کامیابی اور ایک تسلسل لے کے آ رہا ہے. اب اس پہلے زوڈک سن کے بعد اگلے زوڈک سن کی اگر ہم بات کریں تو کینسیرینس کے بعد جو دوسرا زوڈک سن بنتا ہے جو کہ گرہن کے اعتبار سے فوائد کا حامل ہے، وہ زوڈک سن بنتا ہے ورگو برج شملہ. ورگنز آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھیں تو یہ گرہن آپ لوگوں کی زندگی میں قطعی طور پہ کچھ خرابی یا کمزوری نہیں لائے گا، بلکہ نہ صرف یہ گرہن، جو اگلا گرہن آ رہا ہے جس کے پری ایفیکٹس بھی شروع ہو چکے ہیں، جو کہ 3 مارچ کو ہے اور مکمل گرہن ہے اور بڑا شدید گرہن ہے، وہ بھی آپ کی زندگی میں کچھ پرابلم اور مسائل نہیں لائے گا. تو اس اعتبار سے یہ دونوں گرہن آپ لوگوں کی زندگی میں جو خوش بختیاں اور جو کامرامیاں لے کے آ رہے ہیں، جو برکتیں لے کے آ رہے ہیں، وہ آپ کی زندگی میں ہے. آپ کے کام کی جگہ پر آپ کی عزت، آپ کے کام سے جڑے ہوئے معاملات میں آپ کے لیے لائبلٹیز آسان ہو جانا، آپ کو کوئی اچھی پروموشن مل جانا، آپ کو اگر جاب نہیں ہے تو کوشش کرنے سے جاب مل جانا، جو لوگ آپ کے لیے تنقید کر رہے ہیں، جو لوگ آپ کی لیگ پلنگ کر رہے ہیں، جو لوگ آپ کے لیے مینپولیشن کر رہے ہیں، جو لوگ دوسروں کا ذہن یا دل خراب کر رہے ہیں آپ کے خلاف، ان لوگوں کا ظاہری طور پہ سامنے آنا اور وہ اپنے مسئلوں میں الجھے رہیں گے، آپ کو بہت زیادہ پریشان نہیں کر پائیں گے. تو یہ ایک بہت اچھی چیز ہے جو کہ ورگنز کی زندگی میں ہونے جا رہی ہے. پھر ورگنز کے لیے ایک اور خوش بختی بھی یہ ہے کہ آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ بیماریوں سے شفا دلائے گا. آپ اگر کسی بھی موذی مرض سے گزر رہے ہیں، کسی فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ کے کسی ایشو سے گزر رہے ہیں، چاہے وہ اسکن ڈیزیز ہو، چاہے وہ مسکولر ایشوز ہوں، چاہے وہ بون ایشوز ہوں، چاہے وہ کسی بھی طور کے اوپر کوئی پرابلمز ہوں، آپ لوگ اپنی زندگی میں اس طرح کے مسائل سے بھی انشاءاللہ شفا یابی کی طرف آئیں گے. پھر ایک اور برکت جو کہ آپ لوگوں کی زندگی میں نظر آتی ہے، وہ برکت ہے آپ کے اندر وہ حوصلہ پیدا ہونا، وہ قوت ارادی پیدا ہونا کہ جس سے آپ لوگ اپنے دل کی بات لوگوں کو بیان کر سکیں، آپ اپنی محبت کا اظہار کر سکیں اور اپنی زندگی میں کسی طور کے اوپر معاملات کو خوبصورت اور بہتر کر سکیں. پھر ایک اور چیز بربرکت آپ لوگوں کی زندگی میں اس گرہن کے عنقریب ہی افیکٹس میں نظر آئے گی، کیونکہ اس گرہن کا اثر صرف 17 تک نہیں ہے، یہ 17 کے بعد چلنا ہے تقریباً کوئی اس مہینے کے اختتام تک. تو اس لحاظ سے اس گرہن کے اختتامی معاملات سے پہلے پہلے آپ لوگوں کی زندگی میں ایک اور خوش بختی بھی ہے، اور وہ خوش بختی ہے آپ لوگوں کی زندگی میں آپ کے کریئر، کاروبار یا عزت میں بڑھاوا ہونا، کچھ نئے ایگریمنٹس کا آ جانا، کچھ نئی زندگی میں ایسے مراتب کا شروع ہونا جس سے آپ اپنے کریئر کی گروتھ جو ہے وہ محسوس کر سکیں. اب اس دوسرے زوڈک سن کے بعد جو کہ کینسر ہے، ورگو ہے، تیسرا جو زوڈک سن بنتا ہے وہ آئے گا پائسس. پائسس والوں کے زائچے میں دیکھا جائے تو یہ گرہن جو ہو رہا ہے 17 تاریخ کو، یہ آپ لوگوں کے زائچے کے 12ویں گھر میں، اور 12ویں گھر میں گرہن کا لگنا اسٹریٹ اوے آپ لوگوں کی زندگی میں خرچوں سے آپ کو نجات دلائے گا. وہم وسوسے، الجھنیں، پریشانیاں، ذہنی طور کے اوپر ڈپریشن، شکوک و شبہات، آپ کی زندگی میں ایسے مسائل جو کہ کسی طور کے اوپر سوچوں کی قید سے ہیں، ایسے مسائل جو کہ کسی طور کے اوپر بیماری سے ہیں، مسائل سے ہیں، اور خدا نخواستہ اگر آپ کا کوئی بہت سویئر آپریشن بھی ہے، سرجری بھی ہے، تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو شفا دلاتا ہوا نظر آئے گا. آپ کے نقصانات کا ازالہ ہے آپ کی زندگی میں. یہ گرہن بہت سارے لوگوں کو نکال دے گا، لیکن آپ کو فکر کی ضرورت نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہوں گے جو کہ کسی نہ کسی طور کے اوپر آپ کے لیے صحیح نہیں ہے، آپ کو علم نہیں ہوگا، لیکن قدرت جانتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی جو بے باز لاٹھی ہے وہ اپنا کام کرے گی اس گرہن کی برکت سے، اور آپ کی زندگی میں چیزوں کو انشاءاللہ نکالتی ہوئی نظر آئے گی. آپ کی زندگی میں صرف وہ لوگ بچیں گے، وہ لوگ رکیں گے جو کہ آپ کے ساتھ مخلص ہیں، جو سنسیئر ہیں، جو کہ صحیح معنی میں آپ لوگوں کی زندگی میں کسی طور کے اوپر بھرپور فوائد آپ کو پہنچا سکتے ہیں. سیکنڈلی طور کے اوپر یہ ٹائم آپ کی زندگی میں ریکوری کا ٹائم ہے. یہ ریکوری ہیلتھ میں ہے، یہ ریکوری سوچ میں ہے، یہ ریکوری آپ کی زندگی میں رشتوں میں ہے، اور یہ ریکوری آپ لوگ کے ان لاسز کی ہے فائنینشلی طور کے اوپر جو ماضی میں کسی طور کے اوپر ہو چکے ہیں. تو اس لحاظ سے تیسرا زوڈک سن بنتا ہے پائسز، کہ آپ لوگوں کی زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر اسٹیبلٹی اور اسٹرینتھنگ لے کے آئے گا. اب آپ لوگوں کے لیے وہ ریمیڈی جو کہ میں نے آپ لوگوں کو بتائی تھی پروگرام کے سٹارٹنگ میں، آپ لوگوں نے نماز آیات ضرور پڑھنی ہے، چاہے آپ کا زوڈک سائن کوئی بھی ہو. نماز آیات پڑھنے کے لیے اگر آپ کو نہیں علم، کیونکہ یہ قمری گرہن شمسی گرہن ہے، تو اس کے لیے جو نماز ہوگی وہ ہوگی نماز کسوف.
नमाज कसूफ़ के इरादा से आप लोग इस नमाज को अदा करेंगे, लेकिन उसका तरीका थोड़ा डिफरेंट है। आप इसको ज़ंजानी जंतरी में देख सकते हैं, या फिर आप मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर मैसेज करके मुझसे आप मंगवा सकते हैं। दीगर आप इसमें एक सदका ज़रूर दें, और सदका जो ग्रहण का बनता है वो आप लोग देंगे 2 केजी सूजी और 1 किलो शक्कर। इसको आप मिक्स कर लें, किसी करीबी कब्रिस्तान में चले जाएँ, या फिर अपने घर की छत पे या किसी गरीब मुस्तहिक को या किसी ऐसी जगह पे डाल दें जहाँ पे वाफ़िर मिकदार में आपको पता है कि हशरातुल अर्ज़ कीड़े-मकोड़े हैं, और वो सदका आप जो डाल रहे हैं वो आपका खाया जाएगा। तो ये सदका करने से इंशाअल्लाह आप लोग ग्रहण की जो नहूसत है उससे महफूज़ रहेंगे। अपना ख़्याल रखें, इंशाअल्लाह आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।